की बात भी मेरा रब करता है। हुजूर सैयद आलम के चेहरा वद्दुहा की बात भी करता है। जुल्फे वल्लैल की बात भी अल्लाह करता है। मेरा रब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीना अलम नशरा की बात भी करता है। पेशानी वल फजर की बात भी करता है। हुजूर की आंखें माजागल बसर की बात भी करता है। इतनी महबूबियत कि रसूल पाक चलें तो अल्लाह उसकी बात भी करे, हिजरत करें तो उसकी बात भी करे, जिस शहर में हुजूर रहें उसकी कसम उठाए। और हाल पता क्या है कि महबूब पैदा नहीं हुए तो बाप चले गए। अभी उम्र छोटी थी, माँ की खुल के ज़ियारत होना थी कि अम्मा भी चली गईं। दादा कंधों पे खिलाया करते थे, तो तारीख कहती है कि दादा का जनाजा उठा तो पीछे पीछे हुजूर भी आंसू बहा रहे थे। एक वफादार बीवी मिली तो अपने वक्त पे सैयदा खतीजा भी चली गई। एक टाइम आया तो जनाब अबू तालब भी रुखसत हो गए। मक्के से हुजूर को इतना प्यार था वो छोड़ना पड़ा। सादिक और अमीन कहने वालों ने हुजूर की दावत को कबूल करने से इनकार कर दिया, तो रसूल करीम ने अपनी पेशानी पर किसी किस्म का कोई शिकन नहीं आने दिया। रसूल पाक मदीने आए तो लोग तलवारें लेके बदर में आ गए लड़ने, शहीद करने। हुजूर वहां भी कोई परेशान नहीं होते। मैदान उहद आया तो नबी पाक ने अपने चचा को कटे हुए वजूद में देखा, निकली हुई आंखों में देखा, कटे हुए होंठों में देखा। किसी जगह मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शिकवा करते दिखाई नहीं देते। हुजूर की वो बीवी सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा, जिनकी पाकी का रब बयान करे, उन पर मुनाफिकीन ने इल्जाम लगा दिया। इतने पाक घराने पर लोगों ने उंगली उठाई। मेरे रसूल ने आंसू बहाए, पर किसी जगह हुजूर परेशान होते दिखाई नहीं दिए। हम ढूंढने लगे, तलाश करने लगे। जब दरवाजा रसूल पे गए तो हुजूर खुद बोले, मेरे रसूल फरमाने लगे, मेरे गुलामों याद रखना, ये सब्र मेरी चादर है, ये सब्र मेरी चादर है, ये हौसला मेरी चादर है। सैयद आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाया करती थी, लोगों मुझे अल्लाह की इज्जत की कसम, मैंने हुजूर से बढ़कर किसी को सब्र करने वाला नहीं देखा, किसी को हौसला करने वाला हुजूर से बढ़ के नहीं देखा। उम्मत को क्या हो गया। हजरत अस्मा बिनत अबी बकर सिद्दीक फरमाती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ना हरम शरीफ में दाखिल हुए। अय्याम मक्का में, मक्के के दिन थे, हुजूर हरम मक्का में दाखिल हुए। काफिरों ने, अबू जाल ने पहले से साजिश की हुई थी। जैसे ही हुजूर अंदर दाखिल हुए तो शोर करने लगा, कहने लगा, ये तुम्हारे बुतों को बुरा कहते हैं और तुम्हें शर्म नहीं आती, ये तुम्हारे माबूदों को गाली देते हैं, माज़अल्लाह, ये बुरा कहते हैं, मैं ख्याल नहीं आता। लोगों को इश्तियाल देने लगा। लोग मुख्तलिफ जगहों से इकट्ठे होकर हुजूर के गिर्द जमा हो गए। आपने कहा है कि बुत झूठे? हुजूर फरमाने लगे, कहा है। आपने कहा है कि ये कुछ नहीं कर सकते? फरमाया, कहा है। आपने कहा है ये कोई नफा नुकसान नहीं देते? हुजूर फरमाने लगे, कहा है। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो सवाल पूछा हुजूर ने बयान किया। चारों जानिब से वो नबी करीम पर टूट पड़े, माज़अल्लाह, मारने लगे। हजरत सिद्दीक अकबर घर में बैठे खाना खा रहे थे। किसी ने कहा, अबू बकर, वो तो हरम में हुजूर को मार रहे हैं, न सर पे टोपी न पैरों में जूता। अबू बकर दौड़े, सर पट दौड़े, भागे। हुजूर जमीन पे लेटे हुए थे, वो तकलीफ दे रहे थे। हजरत सिद्दीक अकबर ने 2 को पकड़ के इधर फेंका, 4 को उधर फेंका, 5 को उधर फेंका। एक जुमला बार बार जुबान से कहते, जालिमो, उन्हें मारते हो जो तुम्हारी निजात का सामान लेके आए, उन्हें तकलीफ देते हो जो कहते हैं अल्लाह मेरा रब है, उन्हें मारते हो, शर्म नहीं आती। अब उन्होंने हुजूर को छोड़ के तो जनाब सिद्दीक अकबर को मारना शुरू किया। उकबा बिन अबी मुईत, उतबा उतैबा, इनके हाथों में जूते थे। आजकल जूते वो नहीं होते जो जमाने में थे, जूता होता था लकड़ी का, खड़ाओं कहते थे, वो जूते पकड़ लिए और जनाब सिद्दीक अकबर के सर पे मारने शुरू किए। सर पे जूते लग रहे हैं, लगते जा रहे हैं, खून बहता जा रहा है। हजरत सिद्दीक अकबर ने बाजू खोले हुए बेहोश होके गिरे। हजरत अस्मा कहती हैं, मेरे वालिद को लोग घर लाए तो सर भी सारा लहू से भरा हुआ था, चेहरा भी सारा लहू से भरा हुआ था। इश्क ते अग दोवें एक बराबर, इश्क ते अग दोवें एक बराबर, पर इश्क दा सेक वधेरा। अग ते साड़े कख ते कन, इश्क साड़े तन मेरा। अग दा दारू मीं ते पानी, कोई दसे हाँ भला इश्क दा दारू केड़ा। सजना उत्थे कुछ नहीं बचदा जिथे इश्क हुरां दा डेरा। हजरत सिद्दीक अकबर को घर लाए तो लहू लुहान है सारा वजूद, खून बह रहा।
جناب اسما کہتی ہے میں نے سر پہ ہاتھ رکھا دیکھوں کہاں کہاں میرے والد کو، میں رو رہی ہوں، میں نے سر پہ ہاتھ رکھا تو کہتی ہیں بال بھی میرے ہاتھ میں آ گئے اور سر سے نا چمڑی بھی اتر کے میرے ہاتھ میں آ گئی، گوشت بھی سر سے اترنے لگا، سارا سر ان کا مار مار کے انہوں نے نازک بنا دیا، نرم کر دیا۔ آپ فرماتی ہیں وہ بے ہوش تھے، ہم ان کے منہ میں دودھ ڈالتے تھے، لیکن وہ جب بھی آنکھ کھولتے تھے تو زبان پر ایک ہی لفظ تھا، ظالموں انہیں مارتے ہو جو تمہیں کہتے ہیں میں اللہ کا رسول بن کے آیا، انہیں مارتے ہو۔ اس ترتیب سے رسول اللہ کی غلامی کی، اس رنگ میں نبی پاک سے پیار کیا، حضور کے حصے کی مار کھائی، نبی پاک کے حصے کے زخم اپنے سینے اور دل پر برداشت کیے۔ اس لیے تو میرے کریم نے فرمایا تھا لوگوں سن لو، میرے ساتھ جس نے بھی نیکی کی میں نے بدلہ دے دیا، میں نے ابو بکر کو نہیں دیا، میں ابو بکر کا ہاتھ پکڑ کے اللہ کی بارگاہ میں لے جاؤں گا، میں کہوں گا مالک اس نے بڑی نیکیاں کی ہیں تو ہی اسے اجر عطا فرما، میں لے کے جاؤں گا، کہوں گا اے اللہ تو دے اسے اجر، اس نے بڑی نیکی کی، اس نے بڑا پیار کیا، اس نے میرے ساتھ بڑی محبت کی، اس نے بڑی غلامی۔ کچا پکا نظریہ لے کے جب لوگ دنیا میں چلتے ہیں تو اقبال کہتے ہیں میں کہتا ہوں یہ کچھ بھی نہیں، یہ بغیر عشق کے دین پہ عمل کر رہے ہیں۔ اقبال نے پتہ کیا لفظ کا، اقبال کہتے ہیں یہ ڈھیر ہے ڈھیر، اور ڈھیر بھی خاک کا، خاک کا جو ڈھیر ہوتا ہے نا خاک کا، وہ کچھ بھی نہیں ہوتا، پھونک مارے توڑ جاتا ہے۔ اقبال کہنے لگے بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، یہ مسلمان نہیں یہ خاک کا ڈھیر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں ہم سب لوگ ایک دن بیٹھے تھے تو کچھ لوگ مسئلہ تقدیر پر بحث کر رہے تھے، سرکار تشریف لے آئے، فرماتے ہیں حضور نے ہمیں وہ باتیں کرتے سنا مسئلہ تقدیر پر، تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے رخسار مبارک، یہ حضرت ابو ہریرہ کے لفظ ہیں، فرماتے ہیں حضور کے غصے سے مقدس رخسار اتنے سرخ ہو گئے جس طرح کے انار نچوڑ دیا ہو رخساروں پر، جلال آیا نبی کریم کو۔ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم سے پہلے لوگ اس لیے ہلاک کر دیے گئے کہ وہ ایسی باتوں پر بحث کرتے تھے جن پر بحث کرنے سے اللہ نے منع فرمایا ہے۔ اور حضور فرمانے لگے کیا میں اس لیے مبعوث ہوا تھا، کیا تمہیں اس لیے حکم دیا گیا تھا کہ تم بحث کرو گے مسئلہ تقدیر پر؟ متشابہ میں الجھ گئی ساری قوم، ایسی باتیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے لاتے ہیں لوگ، ان کا مزہ لیتے ہیں، کہتے ہیں جی یہ بات تو سارے مولوی کرتے ہیں، انوکھی بات کریں۔ انوکھی بات کون سی ہوتی ہے؟ بات وہی ہے جو اللہ نے قرآن میں بیان کی ہے، رسول پاک نے اپنے فرمان میں بیان کی ہے۔ آپ چھپی ہوئی باتوں کی ٹو میں نہ پڑیں، جن باتوں سے منع کیا ہے۔ 2 دفعہ قسم اٹھائی ہے نبی پاک نے، 2 دفعہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قسم اٹھا کے فرمایا میں تمہیں قسم دے کے کہتا ہوں مسئلہ تقدیر میں بحث نہ کرنا، میں تمہیں قسم دے کے کہتا ہوں مسئلہ تقدیر میں بحث نہ کرنا۔ او خدا کے بندو، جن باتوں سے ہمارے نبی پاک نے ہمیں قسمیں دے دے کے روکا ہے ان باتوں میں الجھتے ہو۔ معرفت دی گل، معرفت کی ہوندی ہے؟ معرفت وہ ہے جو تمہیں قوال بتائیں گے، گویے بتائیں گے تمہیں معرفت۔ ہمارا قوال جی رات کو جی وہ توحید بیان کرتا ہے، وہ کفر بکتا ہے ظالم، اور تم کفر سنتے ہو۔ توحید وہ ہے جو میرے اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اللہ نے بیان کر دی ہے، کسی قوال سے سننے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے تصوف اور طریقت کی اصل کو سمجھے آپ، ہم ملنگوں سے باتیں سنیں گے؟ تو میرے عزیز کبھی بھی ان نہیں ملتی، لوگ کہتے